बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे जलील रहीम व करीम के बाबरकत नाम से जो दिलों के वेदों को खूब तर जानने वाला है। देखती आंखों सुनते कानों मोहम्मद आफाक अब्बासी तमाम रखते दिलों को इस्लाम अकीदत अर्ज़ करता है। नाज़रीन कराम, ये मरी और मरी का खूबसूरत मौसम, और ये अपनी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं टोपा और गिरदनवा के इलाके, और बैकग्राउंड में दूर तक पतियाटा का इलाका देखा जा सकता है। और इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये मरी कनवाई इलाका, जीका गली, कश्मीर पॉइंट की टॉप की ये मनाज़र, आप खूबसूरत मनाज़र हैं। शीफेंग होटल अपनी स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, और कश्मीर पॉइंट के दीगर इलाके और आसमान जो मरी का है इस वक्त बादल इस वक्त मौजूद हैं। और इस वक्त मरी और गलियात में दर्जा हरारत तकरीबन 15 से 20 सेल्सियस है। इंतहाई मोतदिल और खुशगवार मौसम है, हर तरफ हरियाली है और मौसम बहार है, और बड़ा खूबसूरत मनाज़र हैं, बड़ा मोतदिल मौसम है, बड़ा दिलकश हसीन नज़ारे निखरे हुए हैं। हर तरफ हरियाली और ख़ूबसूरती एक दिल को मोह लेने वाले खूबसूरत मनाज़र पेश कर रही है। इम्प्रूवमेंट ट्रस्ट का इलाका एक्सप्रेस वे मरी आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे थे, और ये जीका गली और कश्मीर पॉइंट के इलाके इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इंतहाई हसीन अजमील मौसम, इंतहाई खूबसूरत मौसम है, बड़ा मोतदिल मौसम है। और आज मरी और गलियात में दर्जा जिस तरह मैंने आपको बताया कि बाज़ इलाकों में 15 सेल्सियस है, बाज़ में 17 है, और इस तरह 15 से 20 के दरमियान। जी नाज़रीन इकराम, ये आप देख सकते हैं हाल ही में ये कारपेटिंग का नया काम शुरू किया गया है। जिस तरह पहले भी मैं आपको आगाह कर चुका हूँ, तो ये मरी में सड़कों की मरम्मत के सिलसिले में, क्योंकि 1 अरब रुपए का फंड जारी किया गया था, तो उस सिलसिले में यहाँ पर काम शुरू कर दिए गए हैं मुख्तलिफ सड़कों पर। और जल्द ही इन सड़कों की हालत उम्मीद है कि बेहतर हो जाएगी। तो नाज़रीन इकराम, आज 21 रमज़ान मुबारक 1443 हिजरी का ये खूबसूरत दिन रोज़ आफ्ताह है, और आज के दिन को योम अली के तौर पर मनाया जाता है। हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम जलील क़दर साहबी और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतहाई करीबी साथी, जिनको हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भाई भी करार दिया था, और वो शेर खुदा हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम जो खाना काबा में जिनकी वलादत हुई, और एक जुर्रत, बहादुरी और अज़मत का निशान समझे जाते हैं हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम। आज ही के दिन उनकी शहादत हुई थी, तो ये बड़ा ख़ास दिन है। आज 21 रमज़ान अल मुबारक का दिन हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम जलील क़दर साहबी, और एक अज़मत और बड़ाई और एक बहादुरी और शुजाअत का अजीम पैगंबर थे। और हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम अपनी बहादुरी की वजह से दुनिया में शोहरत रखते हैं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इंतहाई प्यारी साहिबजादी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उनके हक़ में थे, हज़रत अली के हक़ में थी। तो आज हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम का योम शहादत है। तो आप आज का ये दिन बड़ा ख़ास इस हवाले से है। तो ये खूबसूरत मनाज़र आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये मरी का कनवाई इलाका है, और इस वक्त मैं मार रोड की जानब रवां दवा हूँ। रोड पर आप देख सकते हैं इस वक्त इसकी उखाड़ दिया गया है, चूँकि जो कारपेटिंग हुई थी नई कारपेटिंग करने के लिए, और अब एक इसका काम कुछ ही दिनों में शुरू कर दिया जाएगा। तो ये इंतहाई खूबसूरत मौसम है। इस वक्त मैं GPO मार रोड की जानब रवां दवा हूँ। खूबसूरत मंजर, चूँकि रमज़ान मुबारक है तो रश उस तरह का नहीं है जिस तरह आमतौर पर यहाँ होता है, मामूल से कम है, चूँकि स्याह लोग इस वक्त उस तरह की वो तादाद मरी में नहीं है। इक्का दुक्का स्याह मौजूद हैं, लेकिन ईद अल फितर पे उम्मीद यही की जा रही है कि स्याहों की एक गैर मामूली तादाद मरी और गलियात के सियाती मराकज़ का रुख करेगी। और इंतज़ामी इदारों को हुकूमत पाकिस्तान की जानब से भी यही हदायत जारी की गई हैं कि गरमाई सीज़न से कबल मरी के ये जो सड़कों की रेनोवेशन है और स्ट्रीट लाइट्स हैं और जितने भी ज़रूरी काम हैं उनको हंगामी बुनियादों पर
سیزن گرمائی سیزن شروع ہونے سے پہلے مکمل کیا جائے۔ اس وقت تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کہ ویرانی ہے اور ویرانی کے سائے ہیں اور مری اور کلیات کے جتنے بھی سیاحتی مراکز ہیں وہاں پر کاروباری سرگرمیاں بھی تقریباً ٹھپ پڑی ہیں، اکا دکا سیاح آتے ہیں، تو چونکہ یہ علاقے ڈپینڈ کرتے ہیں سیاحت پر، اس وجہ سے یہاں کی رونقیں مان پڑی ہوئی ہیں، لیکن انتہائی حسین جمیل نظارے ہیں۔ کچھ ہی دنوں کے بعد یہ نظارے ان کو دیکھنے کے لیے لوگ پہنچیں گے تو یہاں کی رونقیں بھی بحال ہو جائیں گی۔ اس وقت میں رواں دواں ہوں جی پی او مار روڈ کی جانب، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں خوبصورت مناظر اور مری کی بلند و بالا عمارات بھی چونکہ بڑی اجلت میں اور بڑی تیزی کے ساتھ گزشتہ چند سالوں میں یہاں پر تعمیرات ہوئی ہیں، جو کہ یقینی طور پر لمحہ فکریہ ہیں، اور مری کو ایک کنکریٹ کا پہاڑ بنا کر رکھ دیا گیا ہے، اور جس سے اس کی وہ جو قدرتی خوبصورتی ہے یقینی طور پر وہ افیکٹ ہوئی ہے، اور اس سے وہ جو ایک خوبصورت قدرتی ماحول تھا وہ یقینی طور پر متاثر ہوتا ہے۔ آپ ملاحظہ کیجئے گا یہ بھی تعمیرات نئی ہو رہی ہیں، اگرچہ پرانی ہیں لیکن اس کو ایکسٹینڈ کیا جا رہا ہے، تو یہ خوبصورت کا راز یہی تھا مری کا کہ چونکہ وہ نیچرل تھی، اور یہ ایکو ٹورزم کو بڑا، یہ دیکھیے یہ یہاں پر بھی آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں، یہ پردے کے پیچھے چونکہ کچھ عرصہ قبل یہاں پر کام روک دیا گیا تھا، ہر طرف یہ پردوں کے پیچھے کام جاری ہے، تعمیراتی کام جاری ہیں، تو اس پر موجودہ حکومت نے فوکس ایک متفر کیا ہے، اور امید کی جا رہی ہے کہ اب اس بے ہنگم تعمیرات پر پابندی عائد کر دی جائے گی، امید یہی کی جا رہی ہے۔ تو یہ اس وقت میں جی پی او کے بالکل قریب پہنچ چکا ہوں، یہ انٹری پوائنٹ ہے جی پی او کا، اور خوبصورت منظر، لیکن وہی جس طرح میں آپ کو پہلے آگاہ کر چکا ہوں کہ آج موسم بڑا معتدل ہے، لیکن یہاں پر ویرانی کے سائے اکا دکا سیاح آپ یہاں پر موجود ہیں، لیکن لوگوں کی جو وہ ایک رش ہوتا ہے وہ ابھی تک نہیں شروع ہو سکا، اور امید یہی کی جا رہی ہے کہ عید الفطر کے بعد یہاں پر سیاحوں کا ایک سیلاب امڑے گا اور ہر طرف سیاح نظر آئیں گے۔ تو ناظرین اکرام، یہ مری کی خوبصورت دیدہ زیب اور دل نشیں اور دلکش عمارت جو ہے یہ جی پی او ہے، جس کا جو لینڈ مارک سمجھا جاتا ہے ملکہ کوثار مری کا، اور یہ خوبصورت جی پی او کی بلڈنگ اور یہ مری کا ماتھے کا جومر اس وقت سیاحوں سے خالی ہے۔ ملکہ کوثار مری کا جی پی او چوک، جہاں پر دل دھرنے کو جگہ نہیں ہوتی، لیکن اس وقت یہ چونکہ رش نہیں ہے اور یہ سونا سونا اور خالی پڑا نظر آ رہا ہے، تو یہ انتہائی خوبصورت موسم، لیکن جو سیاہ نہ ہونے کی وجہ سے رونقیں اس طرح کی نہیں ہیں بلکہ ماند پڑی ہوئی ہیں۔ تو آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں کہ انتہائی خوبصورت موسم ہونے کے باوجود بھی یہاں پر سیاہ نہیں ہے، جس کی وجہ سے تھوڑا سا وہ ہو رہا ہے، ایسے لگ رہا ہے کہ یہاں پر ویرانی کے سائے ہیں۔ تو میں اس وقت چونکہ موسم گرما میں اور جو ہوتا ہے گرمائی سیزن ہوتا ہے تو یہاں پر مار روڈ پر انٹری بند ہوتی ہے، لیکن آج کل چونکہ سیزن نہیں ہے، رش نہیں ہے، تو کچھ وہ پابندی اس طرح کی نہیں ہے جس طرح عام طور پر یہاں پر ہوتی ہے۔ مار روڈ پر لوگوں کو جانے کی اجازت ہوتی ہے، مار روڈ پہ بھی گاڑیوں کو انٹری کی اجازت دے دی جاتی ہے، چونکہ یہاں پر وہ جو پابندی ہے وہ ابھی نہیں ہے۔ جب رش ہوگا تو یہاں پر آپ کو مار روڈ پر انٹری کی اجازت نہیں ہوتی۔ تو اپنے میزبان محمد آفاق عباسی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حامی و ناصر، اور اپنا ڈھیر سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حامی و ناصر۔